बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. Honorable Speaker Balochistan Assembly, Honorable Members of the Provincial Cabinet, Honorable Members of the Provincial Assembly, and the most important, the dynamic ladies sitting on the stage and present in the hall. I welcome you all, and indeed it is a great moment of honor and privilege for me to inaugurate this endowment fund. Honestly speaking, from the day first जब ये आइडिया आ रहा था और मैडम रुबाबा के साथ डिस्कशन स्टार्ट हुई, तो ये जो वुमेन एम्पावरमेंट है या जो ख़वातीन का माशरे में रोल है, ये हमेशा से मेरे दिल के बड़ा करीब रहा है. और उसी को सामने रखते हुए हमने एडमिनिस्ट्रेटिव पोजीशंस पे जहाँ ख़वातीन को भेजा है, वहीं पर हमारा ये ख्याल था कि बलूचिस्तान की वो बाहिम्मत ख़वातीन जो अपने घरों में रहकर या अपने बाज़ारों में रहकर या अपने शहरों में रहकर अपने देहातों में रहकर माशरे में एक पॉजिटिव रोल प्ले कर सकती हैं, जहाँ पर वो एक ऐसा किरदार अदा कर सकती हैं कि वो अपने मर्द हजरात के साथ न सिर्फ अपनी फैमिली के लिए बल्कि अपने माशरे के लिए एक पॉजिटिव किरदार अदा कर सकती हैं. क्यों ना उनको एम्पावर किया जाए, क्यों ना उनको वो सपोर्ट दी जाए गवर्नमेंट की तरफ से, डिस्पाइट द फैक्ट कि बड़े लिमिटेड रिसोर्सेज हैं. बट आई एश्योर यू कि आप ये प्रोग्राम चलाएं मैडम रुबाबा. मैं इंशाल्लाह ताला इस एंडोमेंट फंड को बढ़ाऊंगा भी और इसको और एक सक्सेसफुल मॉडल की तरफ लेके जाएंगे इंशाल्लाह. अलावाजी जिस तरह वो ख़वातीन का जो दिखाया गया डॉक्यूमेंट्री में, इस तरह की हज़ारों ख़वातीन हैं बलूचिस्तान में जो सरफेस नहीं हो पा रही हैं, जो अपना जो हुनर है, जो उनके पास टैलेंट है, वो आगे नहीं आ पा रही है. तो दिस इज़ आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी, दिस इज़ आवर कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी कि हम वुमेन एम्पावरमेंट की जब बात करते हैं या जेंडर इक्विटी की जब बात करते हैं, तो ये हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम वो जो माशरे का पिसा हुआ तबका है उसको आगे लेकर आएँ. और ख़वातीन जो है वो माशरे का सबसे अहम तरीन हिस्सा है. दिस इज़ अ मोमेंट ऑफ ग्रेट प्राइड फॉर मी कि जब मैं देखता हूँ कि ये स्टेज पे जितनी भी ख़वातीन बैठी हुई हैं, इंक्लूडिंग सायरा अता कैबिनेट की मेंबर्स हैं और ऑनरेबल एमपीए साहिबा यहाँ पे बैठी हुई हैं, और ये फर्स्ट टाइम हो रहा है कि हमारे प्रोविंशियल कैबिनेट में आफ्टर लॉन्ग टाइम इतनी सारी ख़वातीन जो हैं वो न सिर्फ मेंबर हैं बल्कि वो अपनी इनपुट देती हैं. एजुकेशन जैसे इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट को एक ख़ातून चला रही हैं. तो देयर इज़ टैलेंट की कोई कमी नहीं है. स्काई इज़ द लिमिट. द ओनली थिंग इज़ द अपॉर्चुनिटी कि वो इक्वल अपॉर्चुनिटी वो ख़वातीन को मिले ताकि वो ख़वातीन आगे आएँ. और हम बलूचिस्तान की ख़वातीन को इंशाल्लाह ताला वो अपॉर्चुनिटीज़ देंगे. हम अपनी ख़वातीन को देखना चाहते हैं हार्वर्ड में, हम अपनी ख़वातीन को देखना चाहते हैं ऑक्सफोर्ड में, जिसके लिए हमने बहुत बड़ा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो स्कॉलरशिप प्रोग्राम स्टार्ट किया है. जब अल्लाह ताला ने इस दीन को हम पर जब इसका स्टार्ट हुआ, तो जब इकरा कहा गया, जो पहला वर्ड है वो इकरा है, और उस इकरा में ये नहीं कहा गया कि मर्द पढ़ेंगे और ख़वातीन नहीं पढ़ेंगी, मर्द काम करेंगे और औरतें काम नहीं करेंगी. अल्लाह के रसूल ने सबसे पहली जिस खातून को चुना शरीक सफ़र के लिए, वो एक बिजनेस वूमेन थी. तो दिस इज़ द मैसेज ऑफ आवर रिलीजन कि बिजनेस वूमेन, बिजनेस ओरिएंटेड जो है वो हमने अपने ख़वातीन को आगे बढ़ाना है. एक वो लोग हैं जो हमारी पढ़ी लिखी ख़वातीन को बदकिस्मती के साथ सुसाइड वेस्टें पहना रहे हैं, और एक हम हैं जो अपने ख़वातीन को कारोबार करा रहे हैं. एक हम हैं जो अपने ख़वातीन को वो मौका दे रहे हैं कि वो माशरे में आगे आए. हम हैं जो अपनी ख़वातीन को ऑक्सफोर्ड और हार्वर्ड भेज रहे हैं. ये तो तारीख़ ने फ़ैसला करना है, ये तो बलूचिस्तान के लोगों ने फ़ैसला करना है कि कौन बेहतर काम कर रहा है. वो जो लॉ स्टूडेंट को सुसाइड वेस्ट पहना के जाके मासूम लोगों को कत्ल गारत पे शामिल करें, या वो जो ख़वातीन को हार्वर्ड और ऑक्सफोर्ड भेजना चाहें, या वो जो ख़वातीन को बिज़नेस के लिए पैसे दें, उनको माशरे का एक अहम हिस्सा बनाने के लिए किरदार अदा करें. यकीनन तारीख़ अपना फ़ैसला करेगी और तारीख़ उन लोगों के हक़ में फ़ैसला करेगी जो हक़ पर है. बातिल ने मिटना है और हक़ पे रहना है. मैं मैडम रुबाबा बलेदी साहिबा, आपको, आपकी सारी टीम को, सेक्रेटरी साहिबा को, जाफ़र साहिबा को, और जिन जिन लोगों ने इसमें, स्पेशल सेक्रेटरी साहब का मुझे बता रहे हैं कि जिसने भी इसमें किरदार अदा किया, इस प्रोग्राम को हमने यहाँ पर नहीं छोड़ना है.
اس کو ہم نے اس پروگرام کو ہم نے اپنے انٹرنیشنل پارٹنرز تک لے کے جانا ہے تاکہ جو انٹرنیشنل پارٹنرز ہیں ہمارے جو INGOs ہیں NGOs ہیں سب آئیں اور اس میں آ کے ایک حصہ ڈالیں. اور ہم اس پروگرام کو آج یہ ایک چھوٹا سا بیج ہے اور میں اس کو ایک تناور درخت بنتا دیکھ رہا ہوں اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہے جب بلوچستان کی خواتین مکمل طور پر اس سے نہ صرف استفادہ حاصل کریں گی بلکہ ایک جو امپاورمنٹ کا روح ہے اس کے مطابق اپنا کردار جو ہے وہ اس معاشرے میں ادا کر رہی ہوں انشاءاللہ. میں آپ کو اپنی مکمل پیٹرنیج کا یقین دلانا چاہتا ہوں. میڈم ربابہ، اسکائی از دا لمٹ، پلیز ورک ہارڈ اور اس کو اور مضبوط کریں اور خواتین کے لیے پروگرامز لے کر آئیں تاکہ ہم دنیا کو یہ میسج دے سکیں کہ یہ جو بلوچستان کی خواتین ہیں یہ کہیں بھی کسی سے کم نہیں ہے. اور پھر میری اپنی لیڈر جنہوں نے اپنی جان کی قربانی دی پاکستان کے لوگوں کے لیے، وہ ایک رول ماڈل ہے نہ صرف پاکستان کے خواتین کے لیے، میں سمجھتا ہوں دنیا کی خواتین کے لیے، کہ جس طریقے سے انہوں نے پاکستان کی بلکہ مسلم امہ کی پہلی لیڈر بنی، خاتون لیڈر بنی، خواتین وزیر اعظم بنی، اور پھر جس طرح انہوں نے پسے ہوئے طبقے کی بات کی اور جس طرح پھر انہوں نے خواتین امپاورمنٹ کی بات کی. آج سندھ میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ جتنے بھی خواتین ہیں ان کو مالکانہ حقوق مل رہے ہیں ان گھروں کے، ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ ہمارے ہاں معاشرہ ٹرائبل سوسائٹی شاید اس کی اجازت نہ دے. لیکن جو ہم گھر بنانے جا رہے ہیں ہم اپنی کوشش کریں گے کہ میکسیمم جتنا ہو سکے ہم خواتین کو امپاور کریں، ان کو اپنے گھروں کی چابیاں دیں. ان کو ہم 8,000 کے قریب گھر بنانے جا رہے ہیں، اس میں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اپنی خواتین کو زیادہ سے زیادہ ان گھروں کے مالکانہ حقوق دیں. اور لیٹ می اپریشیٹ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے سندھ میں وومن امپاورمنٹ کر کے دکھائی ہے، انشاءاللہ ان کے فٹ اسٹیپس کو فالو کرتے ہوئے ہم بلوچستان میں بھی وومن امپاورمنٹ جو ہے اس کو اور آگے لے کے جائیں گے. مجھے ابھی یہ ہماری آئرن لیڈی ہیں فرام خوزدار، انہوں نے وومن بازار کو جس طریقے سے خوزدار جیسے علاقے میں چلانے کی کوشش کی ہے اور چلا رہی ہیں، لیٹ اس آل پلیز ہم سب تالیاں بجا کر ان کو اس کے وہ دیتے ہیں کہ آپ بہت تعریف کی مستحق ہیں، اپریسیشن کی مستحق ہیں. میں اناؤنس کرتا ہوں کہ آپ کے جو باؤنڈری وال بھی نہیں ہے وہاں پر وومن بازار میں، دیر ول بی اے باؤنڈری وال انشاءاللہ سون، اور ود ان اے ویک اس کا ٹینڈر ہوگا اور آپ انشور کریں گی کہ اس پر کام ہو. اور آپ کو ہم اور بھی جو مسنگ فیسلٹیز ہیں آپ پلیز مجھے بتائیے گا، ہم وہ بھی یقیناً آپ کے لیے کریں گے. In the end, once again, I appreciate the Honorable Advisor for the Women Empowerment, Women Development Department, and the Secretary Sahiba, and all others, those who worked hard in this project. I wish you all the best of luck. ان کو مبارکباد جن کو آج جو بچی آئی ہے گوادر سے، اس نے مجھے بتایا کہ شی از دا فرسٹ. اس کو دیکھا دیکھی ایک اور نے وہاں پر کام شروع کر دیے، اور انشاءاللہ بیٹا وہ دن دور نہیں ہے کہ جب آپ ایک 3 اسٹار 4 اسٹار ریسٹورنٹ جو ہے وہ چلا رہی ہوں گی. آپ ورک ہارڈ کریں، ہم آپ کو اور لونز دیں گے کیونکہ ہم یہ انڈومنٹ فنڈ جب بڑھائیں گے تو اس کا بریکٹ 15 لاکھ سے بڑھا کر انشاءاللہ 50 لاکھ تک لے کے جائیں گے. اور جب وہاں تک لے کے جائیں گے تو آپ ایک اچھا ریسٹورنٹ بنا پائیں گی. اور وہ لورلائی سے میری بہن آئی ہوئی ہے، انہوں نے جس طریقے سے بہت خوبصورت بات کہی کہ محنت میں جو ہے وہ عظمت ہے. تو انشاءاللہ میری بہن آپ کی محنت رائے گاہ نہیں جائے گی. اور وہ جو بلائنڈ بچی ہے اس کے لیے تو گورنمنٹ جو ہے وہ انڈومنٹ فنڈ سے ہٹ کے ان کی جو ریپ یہاں پر آئی ہوئی ہیں، بیٹا آپ ان کی کیا لگتی ہیں؟ آپ ان کی کچھ لگتی ہیں؟ بہن کی بیٹی ہیں. تو آپ جا کر اپنی خالہ کو بتائیں کہ ہم گورنمنٹ اس انڈومنٹ فنڈ سے ہٹ کے جو بھی سپورٹ ان کو چاہیے ہوگی، جس طرح کی سپورٹ چاہیے، گورنمنٹ آف بلوچستان ول پرووائڈ دیٹ سپورٹ ٹو ہر انشاءاللہ. سو آل ڈائنامک لیڈیز جو جہاں بھی بلوچستان میں کام کرنا چاہتی ہیں، آئی کنگریچولیٹ یو آل. آپ سب کو بہت مبارک ہو. اور میں پھر بار بار کہتا ہوں کہ جب محنت کریں گی ہر سیڑھی جو ہے وہ آخری منزل تک ضرور جاتی ہے، چاہے آپ جس بھی فیلڈ میں جائیں. تو آپ محنت کریں گی اور اللہ تعالیٰ اس محنت میں رنگ لائے گا اور ہم آپ کی مدد کریں گے. آپ سب کا بہت شکریہ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.